खान शाहनाना से ये साहिबा ये मांगा जा बताएं, रहा है। सॉरी। जी जी शाहनाना जी। साहिबा, जब आप ये कहती हैं कि सेनेट से इस्तीफे बहुत पहले ही दे देनी चाहिए थे, मतलब साथ ही दे देने चाहिए थे जब नेशनल असेंबली की कायमा जी कमेटियों से इस्तीफों का मामला हुआ, तो इसका पीछे बुनियादी मकसद क्या था? लेजिटिमेसी था पार्लियामेंट की कि भाई लेजिटिमेट नहीं है और अब हम उन कमेटियों से निकल आएँ जहाँ पर हमारे बिल्स प्रेजेंट नहीं होते, बात नहीं करने दी जाती? तो फिर जब सेनेट की बात होती है तो सेनेट और नेशनल असेंबली में डिफरेंस नहीं है। सेनेट के तो आपके लोग खैबर पख्तूनख्वा की असेंबली के थ्रू आए हुए हैं, तो अगर बाकी चले नेशनल असेंबली को आप लोग लेजिटिमेट नहीं भी समझते, तो क्या केपी असेंबली को भी लेजिटिमेट नहीं समझते? क्योंकि वो तो फिर मानी जाती है देखिए आप लोगों के उसमें, लेजिटिमाइज तो है ना वो। देखें, लेजिटिमेसी की तो किसी ने बात ही नहीं की। हम इसको 8 फरवरी के चोरी शुदा इलेक्शन से नहीं जोड़ रहे, वो एक अलग इशू है। अच्छा। ये जो पूरी पार्लियामान है, जो पूरी पाकिस्तान की असेंबलियां हैं, वो चोरी शुदा हैं। केपी में तो अल्हम्दुलिल्लाह, केपी वालों की, ये मैं रेसिस्ट बात नहीं कर रही या कोई नस्ल परस्त बात, बट हम लोगों ने अपने वोट का ख्याल रखा। आपको नहीं याद कि शेर अफजल मरवत ने कैसे जाके आरओ से अपने रिजल्ट निकलवाए थे? एक हमारा एमपीए है फैसलाबाद में, उसने भी ये काम किया, और हमारी 9 एमएनए हैं फैसलाबाद से। क्योंकि आपने जब अपने वोट की हिफाजत करनी है तो आपको कोई आरओ, केपी में भी यही थे, जो पंजाब में थे, जो सिंध में थे, जो बलूचिस्तान में थे, आरओ सबको एक ही ऑर्डर मिला हुआ था। मेरे केस में भी सुबह तक प्रेशर था आरओ पे कि जिसको रिजल्ट उल्टा करो। मेरी 4 गुना लीड थी, 4 टाइम्स द लीड, नॉट 40,000 की लीड, मेरी 4 टाइम्स लीड थी। अगर उसके नहीं, तो जो 10,000 थे लोग मेरे हारे 90,000, शाहनाना साहिबा केपी से, 80,000 थे। मिसाल के तौर पे कामरान बंगश या तैमूर झगड़ा, ये लोग हारे, तो इनके लोगों ने क्या इनके वोट्स का ख्याल हारे ही नहीं नहीं रखा? है, हरवाया गया है। वही पूछ रही हूँ कि हरवाया हरवाया गया गया है। है तो उन्होंने, उनके लोगों ने नहीं रखा इनके वोटों का ख्याल, फिर क्या? मुझे नहीं पता जी, मेरा तो पहला रिजल्ट निकला था केपीके में, और मेरे लोग, मेरा आपको पता है कि कबायली इलाका है, आधा आधा देही है, ठीक और है। हमारे, मेरा हल्का सबसे बड़ा है, पेशावर में 465 स्क्वायर किलोमीटर है। बट हमारे लोग इतने तंग आए थे इन जालिमों से कि उन्होंने अपनी जान हथेली पे रख के ये काम किया। अच्छा। अब शहर में जो शहरी इलाके थे उनका मैं कुछ नहीं कह सकती, लेकिन लेट मी अश्योर यू, हर आरओ ने डंकी एड़ी चोटी का जोर लगाया कि जी हम पे प्रेशर एस्टैब्लिशमेंट से कि पीटीआई को हरवाना है। लेकिन हमारी आवाम जो खान साहब पे, खास करके पीके की आवाम, तो खान के लिए मरने को तैयार है। जो ठीक है। 4 अक्टूबर और 26 नवंबर के कैदी हैं, वो सारे खैबर पख्तूनख्वा के हैं। अच्छा, अब ये बताइए कि जब हम इलेक्शन, ये रेजिग्नेशंस की बात करते हैं, तो इज पीटीआई वन स्टेप क्लोजर टुवर्ड्स कमिंग टू द पॉइंट कि जहां पर आप लोग कलेक्टिव रेजिग्नेशंस देंगे पार्लियामेंट से? देखें, अगर तो रेजिग्नेशन होगी असेंबलियों से, तो फिर तो केपी, सेनेट और नेशनल असेंबली, सिंध असेंबली, पंजाब, बलूचिस्तान, सबसे इकट्ठी भी रेजिग्नेशन होंगी। ये कैसे हो सकता है कि पूरा सूबा खैबर पख्तूनख्वा, जो हमारे पंजाब के एमएनएज हैं, जो सिंध के एमएनएज हैं, सिंध के एमपीएज हैं, जो बलूचिस्तान के हैं, उनका जोर कैसे एक अली अमीन उठाएगा? सवाल ही पैदा नहीं होता। या तो फिर सारी असेंबली आ जाएंगी, एंड दैट मेक्स अच्छा, मोर सेंस फ्रैंकली। और अगर ये सिर्फ, कमेटियां और अगर छोड़ना, फैसला सिर्फ पॉलिटिकल कमेटी या जो आप लोगों की सियासी कमेटी है उसमें ये फैसला हो जाए कि भाई सिर्फ नेशनल असेंबली से देना है और केपी की गवर्नमेंट को एक मोर्चे के तौर पे रखना है पीटीआई के पास, तो फिर क्या होगा? ये फैसला मानेगा कौन? ये फैसला मानेगा कौन? ये तो खान साहब का फैसला होगा। पॉलिटिकल कमेटी का फैसला कौन मानेगा? पॉलिटिकल कमेटी में ज्यादातर लोग अनइलेक्टेड हैं। अब शाह फरमान का या तैमूर झगड़ा मेरा दोस्त है, अब तैमूर झगड़ा मुझे कहेगा कि आप असेंबली छोड़ो, खान कहेगा तो छोड़ेंगे? ऐसे तो नहीं हो सकता। अच्छा, ये बताइए शाहनाना साहिबा कि अब आते हैं ज़रा वो जो बयान आज आए हैं सामने, आपने गौहर साहब का भी जिक्र किया कि भाई वो जलसे की तैयारी वगैरह का, और सलमान सफदर साहब का भी आपने स्टार्ट में भी जिक्र किया, उस पर मैं अब फॉर्मली आना चाहूँगी कि सलमान सफदर साहब ने जो बात की है कि भाई आखिर कब तक वकील जो हैं वो केसेस लड़ेंगे, और अगर वकीलों को केसेस ही लड़ना है तो फिर दिस इज़ हाई टाइम कि भाई सियासी मज़ाकरात हों और सियासतदान करें। तो वो ये बात पार्टी के दीगर सियासतदानों को कह रहे हैं जो वकील नहीं हैं और जो बेसिकली मज़ाकरात कर सकते हैं सियासतदानों से। देखिए, पहली बात तो ये, जिस तरह मैंने आपको कहा कि मैंने ये मैसेज पार्लियामेंट्री पार्टी में देखा नहीं है। अच्छा। सलमान सफदर साहब ने अगर खान के अहकामात आगे पहुंचाए हैं तो एक बात है, बट लगता नहीं है, क्योंकि खान ने पिछले हफ्ते कोई भी नेगोशिएशंस रूल आउट कर दी थी। तो ये यानी जी जी, नहीं सलमान नहीं, साहब खान साहब का बयान है। नहीं है वो, सलमान सफदर साहब, आज उनकी मीडिया टॉक थी अपनी, तो उन्होंने ऐसा कुछ क्लेम नहीं किया कि ये मैं दिस यही इज कह खान रही हूँ ना, साहब तो अगर मैसेज, शायद जरा उनकी अनयूजुअल opinion हो, किस्म का बयान था कमिंग फ्रॉम हिम, लेकिन ये है कि इट वाज हिज ओन माइंड। तो मैं यही कह रही हूँ ना कि सलमान सफदर साहब शायद ये देख रहे हैं कि आगे रास्ता ये लोग खान के लिए मुश्किल करना चाह रहे हैं। और अभी तो मैंने सुना है
کہ اسٹیبلشمنٹ والوں نے کوئی نیا ڈپارٹمنٹ کھولا ہے, ڈپارٹمنٹ آف لا فیئر. پہلے تو ان کا جیگ ہوتا تھا نا, تو اگر ان کو ریکنسیلیشن چاہیے تھی تو نہ تھوڑی کرتے کہ لوگوں کے خلاف ویپنائز کر دیں, قوانین کو ویپنائز کر دیں, آئین کو. لیکن اگر سلمان صاحب کی بات ہے, وہ خان صاحب کے وکیل ہے, خان صاحب کو ان کو بھروسہ ہے, آئی ایم پریٹی شیور کہ پولیٹیکل کمیٹی, کور کمیٹی اس ایشو کو اٹھائے گی, اس پہ ڈسکشن ہوگی, پارلیمنٹری پارٹی بھی اس ایشو کو اٹھائے گی کہ ہم نے استعفے دینے ہیں, کہ ہم نے نیگوسیشن کرنی ہے. الٹیمیٹ فیصلہ تو خان کا ہی ہوگا, لیکن کیونکہ جو آخری بات ہم تک خان صاحب کی پہنچی تھی وہ یہی تھی کہ نیگوسیشنز نہیں ہوں گی ان کے ساتھ جب تک خان کی شرائط نہ مانی جائیں. سو لیٹس سی اگلا ہفتہ ذرا دلچسپ ہوگا اس طرف سے. اچھا یہ بتائیے کہ جو جلسے کے حوالے سے بات ہو رہی ہے کہ سپٹمبر میں جلسہ کرنا ہے, ایک طرف سلمان صفدر صاحب کہہ رہے ہیں بھائی مذاکرات کر لیں, سیاست دانوں کو کہہ رہے ہیں, لگتا ہے کبھی کبھی لگتا ہے کہ وہ اپنی پارٹی سے بھی گلہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی سے, لیکن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی آپ مذاکرات کریں. خان صاحب کہتے ہیں نہیں بھائی جلسہ کریں آپ, اور پی ٹی آئی جو ہے وہ اچھا پاور شو کرے کے پی میں. تو سیلاب کے دوران آپ کا اپنا کیا مائنڈ ہے, آپ کو لگتا ہے دس از دا رائٹ ٹائم, یا یہ اکتوبر میں شفٹ کر دینا چاہیے جو اس وقت ملک کی حالت ہے؟ دیکھیے شفا, سیلاب تو کسی ٹائم ٹیبل سے آیا نہیں ہے, سیلاب تو اپنی مرضی سے آتا ہے. اور جو کلائمیٹ چینج دنیا میں ہو رہی ہے, جو لوگ یہ درخت اکھاڑ رہے ہیں, تباہی پھیر رہے ہیں خان صاحب کی بلین ٹری سونامی اور 10 بلین ٹری سونامی کی, تو یہ کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ بارش اکتوبر میں نہیں ہوگی, نومبر میں نہیں ہوگی, جنوری یا فیبرری میں نہیں ہوگی, سیلاب دوبارہ نہیں آئیں گے. اللہ پاکستان کی دوبارہ آفت نہ لائے. اس وقت جو پنجاب کا حال ہے, دل پھٹتا ہے انسان کا دیکھ کے جہاں پہ وہ ہو رہا ہے. لیکن آج درختوں پہ کچھ خواتین چیخ رہی تھی, اور ماشاءاللہ لوگ ان کے ایم این اے صاحب روٹیاں توڑ رہے تھے اپنے گھر میں, بڑے ڈرائنگ روم میں ٹک ٹاکرز بنائے تھے. خیر اپنی سی ایم پہ گئے ہیں, وہ بھی ٹک ٹاک کرتی ہیں, یہ بھی ٹک ٹاک کریں گے. لیکن ارسپانسبلٹی کی بات, مطلب ہم سانس لینا چھوڑ دیں. میں اکثر دیکھتی ہوں کچھ اسٹوپڈ یوٹیوبرز اور کوئی اسٹوپڈ ویلاگرز اس طرح کی بات کرتے کہ جی فلانا ایم این اے کسی شادی پہ پایا گیا, فلانا ایم پی اے کسی شادی پہ پایا گیا. میں اس دن دیکھ رہی تھی کہ 9 مئی جس دن خان صاحب کو اٹھا کے لے کے گئے تھے, جس بدتمیزی سے ان کو ہائی کورٹ سے اٹھا کے لے گئے تھے, جس طریقے سے ان کے ساتھ ہوا, میں تو کبھی کبھی حیران ہو جاتی ہوں کہ یہ لوگ سوچتے کیا ہے, کہتے کیا ہے, کرتے کیا ہیں. خان صاحب کی بہنیں ہمارے لیے بہت ہی قابل عزت ہے, ان کی بیوی ہمارے لیے قابل عزت ہے, لیکن اس دن پی ٹی آئی کا ورکر ہی مارے کھا رہا تھا. خان صاحب کی جو ابھی یہ جو علیمہ صاحبہ کا جو بیٹا اٹھایا گیا شاہریز, تو اس کی دفاع میں پکچرز باقاعدہ نکلی کہ وہ اس دن بیچارہ چترال میں تھا, وہ 9 مئی جی بالکل قریب, بٹ عمران نے اس کو بھی اٹھا لیا. اگر ہمیں یہ بات ایکسپٹ کرنے کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کسی نہ کسی طریقے سے خان کا سودا کر دیں, یا آپ جلسہ اس لیے مت کریں کہ سینسٹیوٹی آنی چاہیے, تو سینسٹیوٹی تب کہاں تھی؟ آج قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کا یوم وفات ہے. جو ڈرامہ کیا گیا لاہور میں کہ جی کور کمانڈر ہاؤس کو اوور نائٹ جناح ہاؤس بنا دیا, تو آج ان کا جو جناح ہاؤس ہے وہاں پہ کوئی قائد اعظم کے لیے ختم کیا, کوئی قائد اعظم کی ایک تصویر کسی نے چھاپی؟ میں تو ریسنٹلی دیکھ رہی تھی 14 اگست پہ قائد اعظم کو نکال دیا ہر تصویر پہ, اس میں آرمی چیف تھے, اس میں مریم تھی, بلاول تھا, سرداری تھے. میں کہا ماشاءاللہ اب یہ ہے بانی پاکستان. سو معذرت کے ساتھ ان لوگوں کے ہاتھ میں اب ہوگی نا حکومت, نیچر کا تو مجھے نہیں پتا, بٹ یہ اتنے پفونز ہیں کہ they are going to destroy every infrastructure they find available. اچھا اب شاہدانہ صاحبہ فائنلی, اور ٹائم میرے پاس کم ہے, آج انصار عباسی صاحب کی ایک سٹوری میں پڑھ رہی تھی, اور انہوں نے اس میں یہ لکھا ہے کہ گوہر صاحب, بیرسٹر گوہر could be a bridge between عمران خان and establishment if خان صاحب allows him to. آپ کو لگتا ہے یہ بریجنگ کا کردار ہو سکتا ہے ادا, گوہر صاحب کر سکتے ہیں؟ دیکھیں بیرسٹر گوہر ہو گئے, سلمان راجہ ہو گئے, ہمارے جتنے بھی پولیٹیکل پوزیشن ہولڈرز ہیں, ابھی تو خان نے علامہ راجہ, ناصر عباس کو اور محمود اچکزئی کو بھی نامینیٹ کیا ہے لیڈرشپ کی پوزیشنز کے لیے. خان جس کو نامینیٹ کریں گے وہ ہمارے لیے قابل عزت ہوگا. رہی انصار عباسی صاحب, the less said about him the better. اچھا